नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मदद अल मंसूर के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं हूँ आपका हकीम कैसर मंसूर और आज हम बात करेंगे मौसम गर्मा के एक ऐसे फल के बारे में जिसको फलों का बादशाह भी कहते हैं और फलों का सरदार भी कहते हैं। ये फल जिसको आम, गर्मियों का तोहफा। तो आज हम बात करेंगे कि क्या शुगर के मरीज इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको खा सकते हैं। अगर खा सकते हैं तो कैसे खा सकते हैं और कितना खा सकते हैं, और इससे शुगर के मरीजों को क्या फायदे और क्या नुकसानात हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि 100 ग्राम पके हुए आम अगर हम खाते हैं तो उससे हमें क्या हासिल होता है। कैलोरीज 60 से 70, ये डिपेंड करती है कि कौन सा आम आप खा रहे हैं। प्रोटीन 0.8 ग्राम, चिकनाई 0.4 ग्राम, कार्बोहाइड्रेट 15 ग्राम, फाइबर 1.6 ग्राम, शुगर 13.7 ग्राम। नाजरीन, शुगर की मिकदार को मद्देनजर रखिए क्योंकि बाद में हमने इस पे बात करनी है। विटामिन सी 36.4 मिलीग्राम, विटामिन ए 54 माइक्रोग्राम, विटामिन ई 0.9 मिलीग्राम, पोटाशियम 168 मिलीग्राम, मैग्नीशियम 10 मिलीग्राम, कैल्शियम 11 मिलीग्राम। एंटीऑक्सीडेंट में पॉलीफिनोल्स और फ्लोवोनाइड्स होते हैं। अब आते हैं आम और शुगर के मरीज के लिए आम का इंतखाब। आम का ग्लाइसेमिक इंडेक्स GI 51 से 56, दरमियाना दर्जा यानी ब्लड शुगर पर एतदाल पसंद असर। आम एक पसंदीदा फल है, तो क्या शुगर के मरीज आम ना खाएं? शुगर के मरीज आम खा सकते हैं, मगर चंद एक एहतियाती तराकीब को मद्देनजर रखते हुए और एतदाल के साथ। सबसे पहले तो आपने आम जब भी खाना है खाली पेट नहीं खाना। नंबर 2, आम 2 किस्म का होता है, एक देसी आम और दूसरा कलमी आम। देसी आम की पहचान ये है कि इसमें गूदा कम होता है, इसमें रेशे ज्यादा होते हैं, गुठली बड़ी होती है और इसमें रस पतला होता है और ये हल्का सा तुर्श भी होता है। तिब्बी नुक्ता नजर से मैंने आपको एक गुर की बात बतानी है। नाजरीन, जो फल कच्चा होने पे खट्टा होता है और जब पक जाए तो वो मीठा हो जाए, तो ऐसा फल शुगर के मरीजों के लिए बहुत ज्यादा नुकसानदेह नहीं होता। जबकि ऐसा फल जो कच्चा भी मीठा हो और पक के ज्यादा मीठा हो जाए, तो उस फल को शुगर के मरीज ना ही खाएं तो बेहतर है, क्योंकि ये शुगर के मरीजों के लिए किसी भी तरह मुनासिब नहीं है। तो नाजरीन, ये जो देसी आम होता है इसी से अचार बनता है और ये जब कच्चा होता है तो शदीद खट्टा होता है। जब ये पक जाए तो इसमें मिठास पैदा हो जाती है, लेकिन इसमें खटाई भी रहती है। जबकि दूसरा आम जिसको कलमी आम कहते हैं, जिसमें लंगड़ा, दशहरी, अनवरटोल, सिंदड़ी, तोतापरी वगैरह शामिल हैं, ये जब छोटे होते हैं, कच्चे होते हैं, तो इनमें खटास ना होने के बराबर होती है, ये उस वक्त भी मीठे होते हैं। तो मेरी अपने उन तमाम भाइयों से जो शुगर के मरीज हैं उनसे ये गुजारिश है कि आप कलमी आम बिल्कुल कभी ना खाएं, क्योंकि इससे आपकी शुगर बढ़ सकती है, क्योंकि इसमें शुगर खासी ज्यादा मिकदार में मौजूद होती है और शुगर स्पाइक हो सकती है। आपने जब भी ये आम खाना है तो ढूंढ कर देसी आम लाना है। गोल होता है, थोड़ा सा खट्टा होता है,
تو آپ اس کو مناسب مقدار میں کھا سکتے ہیں۔ جب آپ نے کھانا ہے تو اس کے بعد آپ نے 2 کام ضرور کرنے ہیں۔ نمبر 1، جو ہی آپ نے آم کھانا ہے تو کبھی بھی ایک وقت میں 50 گرام سے زیادہ نہیں کھانا۔ آپ کچھ دیر کے بعد دوبارہ 50 گرام کھا سکتے ہیں۔ شوگر کا ایک مریض ایک دن میں 100 سے 120 گرام آم کی کاشیں کھا سکتا ہے، اور میری یہ ریکویسٹ ہوگی کہ وہ دیسی آم کھائے، کلمی آم جو بہت میٹھا ہوتا ہے اس کو نہ کھائے، کیونکہ آم میں جو وٹامنز، جو منرلز اور جو فلوونائڈز ہیں وہ کسی اور پھل میں نہیں ہیں۔ ہم نے شوگر کے مریضوں کو نہ تو ہر چیز بند کرنی ہے، کیونکہ قدرت نے ہر چیز میں کوئی نہ کوئی ایسی اچھائی رکھی ہے جو کسی دوسری چیز میں موجود نہیں ہے۔ اسی طرح آم میں جو کچھ ہے، جو وٹامنز، جو منرلز اور جو ذائقہ ہے، تو ایک شوگر کا مریض ان کو کیوں نہ کھائے، لیکن احتیاط ضروری ہے۔ آپ نے جب بھی آم کھانا ہے اس کے بعد آپ نے واک کرنی ہے۔ نمبر 2، آم کھانے کے بعد آپ نے جتنا آم کھایا ہے اس سے چوتھائی حصہ، چوتھائی وزن کے برابر آپ نے نٹس کھانے ہیں، جس میں بادام بھی ہو سکتا ہے، پستہ بھی ہو سکتا ہے، کاجو بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ جو آپ نٹس کھائیں گے ان نٹس کی وجہ سے جو شوگر سپائک ہو سکتی ہے وہ نہیں ہوگی۔ اس کے بعد ایک چیز اور ذہن میں رکھیے کہ آم کے پتے وہ آم سے بھی زیادہ بہتر ہیں، اور آم کے پتوں میں یہ خوبی ہے کہ وہ آپ کی شوگر کو کم کر سکتے ہیں، آپ کی بلڈ شوگر کو کنٹرول کرنے میں ایک دوائی کا کام کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کبھی آم کھا لیں تو زیادہ کھا لیں تو ایک بات ذہن میں رکھیے کہ آم کے پتوں کو تھوڑا سا کچل کر پانی میں ابال کر آپ اس کا قہوہ پی لیں تو آپ کی شوگر سپائک نہیں کرے گی۔ یہ وہ راز ہے جو بہت کم اطباء کرام لوگوں کو بتاتے ہیں۔ جو آم کے پتے ہیں ان کو تھوڑا سا کچل کر ان کا اگر آپ قہوہ پی لیں تو یہ آپ کی شوگر کا علاج بھی ہو سکتا ہے۔ آم کھانے کے بعد کم از کم 1-1.5 کلومیٹر کی واک کریں، اور شوگر کے مریضوں کے لیے بہترین وقت جو آم کھانے کا ہے وہ سپہر کا وقت ہے، کیونکہ سپہر کے بعد آپ عصر کے بعد بآسانی 1.5-2 کلومیٹر کی تو واک کر سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ وما علینا الا البلاغ۔